वेलकम बैक नाजरीन। और अफसोसनाक वाक़या हुआ है आज, जिसके बारे में बात कर रहे हैं। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को भरे मजमे में गोली का निशाना बनाया गया है नाजरीन। और इसी पे आज का प्रोग्राम भी इसी पे ही है, और ट्रांसमिशन भी हमने पहले से ही प्रोग्राम के आगाज़ कर दिया था, और उस वक्त से बात कर रहे हैं शाम से जी। अच्छा, मैं अमजद अली नियाज़ी साहब भी हमें ज्वाइन करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, उनकी तरफ भी चले जाती हूँ। अमजद अली नियाज़ी साहब, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। अमजद अली नियाज़ी साहब, इब्तदाई इत्तलात तो हमने सारी हमारे पास पहुंच चुकी थी। अब इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है वो क्या है? खान साहब की तबीयत अब कैसी है? और फैसल सुल्तान साहब की सरबराही में ये बोर्ड बनाया गया था, 4 रुकनी, जिनको ये ड्यूटी लगाई। आप इस वक्त किधर हैं, और आपके पास क्या इत्तलात थी और हैं अभी? सबसे पहले तो रिदा खान साहब पे जिसने भी ये घिनौनी हरकत की है वो उसने पाकिस्तान को कमजोर किया है। पहले भी पाकिस्तान के जो सियासी हालात हैं, इंतशार की पोजीशन है, तो उन्होंने ये जो साजिश करके खान पे अटैक कराया है, ये बड़ा अफसोसनाक है। और इसकी जितनी भी मजम्मत की है कम है। अल्हम्दुलिल्लाह खान साहब बहुत बेहतर है। तो इंशाअल्लाह ताला, जैसा कि उन्होंने अपने बयान में सारी चीजें कौम के सामने रखी भी हैं, तो इन हालात में ये प्रोब होना चाहिए अपना सुप्रीम कोर्ट के एक हाई पावर्ड कमीशन के नीचे, कि ये सारी चीजें सामने आ सके और उन लोगों को कानून के कटहरे में लाया जा सके। अच्छा, अमजद अली न्याज़ी साहब, ये भी बताइएगा, ये जो अभी खास तौर पे जो सारी सिचुएशन हम देख रहे हैं कि हुई है, और इसमें जो बयान दे रहा है एक मुजरिम, उसके हवाले से भी हम सुन रहे हैं, वो तो बड़ी सादी सी बात लग रही है। आप लोग इब्तदाई तौर पे कैसे देख रहे हैं? खान साहब ने एक अभी वीडियो भी जारी किया, उनका वीडियो मैसेज, उसमें उन्होंने शहबाज शरीफ साहब का नाम लिया है, राना सनाउल्लाह साहब का भी नाम ले रहे हैं, और फिर एक जो है वजीर दाखिला साहब के साथ साथ एक मेजर जनरल को भी करार दे रहे हैं इस सारी सिचुएशन का। तो ये असद उमर साहब ने जो बताया है इस सारी सिचुएशन में, लेकिन क्या इस हवाले से कोई सबूत, कोई चीज़ आप लोग के पास अब तक है सो फार जिसके ऊपर ये बात हो रही है? और जो पकड़ा गया है मुजरिम, उस वो तो बहुत आसानी से बस कह रहा है कि जी मार दिया तो मार दिया, कोई और तो कोई बात कर नहीं रहा, वो राइट लेफ्ट। रिदा, यही तो हमने कहा है ना जी। कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो अपना के नीचे एक कमीशन बनाया जाए और इमरान खान पे होने वाले कातलाना हमले की जो है वो तहकीकात करे, और फिर सारी चीजें आपके सामने आए हैं कि इमरान खान ने जो कुछ कहा है वो सच होगा। सही। अच्छा, इसमें फैसल जावेद साहब को भी बुलेट लगा था, और खासतौर पे जो खान साहब को बुलेट लगे हैं, उसमें उमर अयूब साहब बता रहे थे अभी थोड़ी देर पहले कि जी 2 बुलेट लगे थे उनकी उनकी अब तबीयत बेहतर है, कैसी है? ऑपरेशन हो रहा है किस तरह से? क्या बुलेट का क्या, थोड़ी सी तफसीलात अगर आपके पास हैं तो प्लीज हमारे नाजरीन से शेयर करें। रिधा, उसके लिए जो, जैसा कि आपको भी मालूम है कि डॉक्टर फैसल की सरबराही में एक जी। ये टीम बनाई गई थी जो खान साहब के सारी चीजों को देख रही है, तो वो बेहतर है। अभी चूंकि खान साहब लाहौर में है, शौकत खानम में, और अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर है। और जैसा उन्होंने दबंग अपना इंटरव्यू रिकॉर्ड करा के भेजा है कौम के सामने, वो भी आपने सुन ली है। तो इंशाल्लाह ताला खान साहब खैर खैरियत से हैं, हिम्मत और हौसले के साथ खड़े हैं। अब लॉन्ग मार्च क्या खत्म हो जाएगा यहीं पे, या लॉन्ग मार्च जारी व सारी रहेगा और उसको लीड कोई और करेगा? नहीं, खान साहब ही लीड करेंगे। अच्छा, तो अभी इस वक्त लॉन्ग मार्च को जो है वो पोस्टपोन किया जाएगा, रोका जाएगा नहीं क्या? नहीं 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 अच्छा, नहीं। ऐसे ही हाँ, चलेगा लॉन्ग, ये इसी तरह से? जी इंशाल्लाह ताला, जैसे ही खान साहब आपको सुबह तक सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, ओके, बहुत शुक्रिया। हम जदली न्याई साहब हमारे साथ मौजूद थे जी, और कह रहे थे कि लीड करेंगे खान साहब ही, अभी भी पुरज़म है जी इस हवाले से कि खान साहब ही लीड करेंगे इस कॉन्वाय को, इस लॉन्ग मार्च को, और इसी तरह से चलेगा, अभी रुकेगा नहीं। मैं वापस भी जाऊंगी जी अपने दीगर मेहमानों की तरफ भी,
اور ان سے بھی بات کروں گی. لیکن یہ جو اس وقت ساری سچویشن وہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کے انڈر جی ایک بننا چاہیے جوڈیشل کمیشن, اور اس میں جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن جو ہے اس بات کو طے کرے یا بنایا جائے, اور اس میں اس بات کا اندھیا دے رہے تھے کہ جی طے کیا جائے کہ خاص طور پہ کہ کس طرح سے یہ سارا معاملہ پیش آیا, اور یہ اتنا آسان معاملہ نہیں لگتا جس طرح سے یہ لگ رہا ہے کہ اس نے کہہ دیا ہے جس مجرم کو پکڑا کہ جی بس یہ مجھے مارنا تھا, میں نے مار دیا خان صاحب کو, اس کے پیچھے کون ہے, اس کے تانے بانے کہاں سے ملتے ہیں. اچھا, ایک ذرائع سے مجھے ایک اطلاعات یہ بھی مل رہی ہیں کہ جو حملہ آور ہے اس کا بھائی ناظرین جو ہے وہ سعودی عرب میں موجود ہے, اور جو حملہ آور ہے خاص طور پہ اس کے اب سے جو ہے اس کے بھائی کے والد سے بھی جی بات آ رہی ہے کہ اس نے بھی کچھ تفصیلات کے کچھ ٹی وی اینکرز سے ہمارے, اور ان سے بھی کہیں کسی ایک چینل سے انہوں نے بات کی, اور اس سے بھی چیزیں کچھ انکشافات سامنے آ رہے ہیں. تو حملہ آور کے تانے بانے کہاں جا کے ملتے ہیں, اور وہ جو ہے کس حد تک سچ بول رہا ہے, جھوٹ بول رہا ہے, اس کو کس نے بھیجا, وہ کیوں آیا, اس نے کیوں حملہ کیا, یہ بھی بہت سارے سوالات ہیں جو کہ اس وقت جنم لے رہے ہیں خاص طور پہ. اور ساتھ ہی یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے کہ اس نے جو اپنا ویڈیو ریکارڈ کرایا ہے بیان میں, اس میں یہ بتایا بھی تھا کہ جس کو کوئی ماموں بھی ہے جہاں پہ وہ کھڑی کر آیا ہے اپنی بائک کو, پھر آ کے اس نے اس طرح سے حملہ کیا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کو لنک کرتے میں یہ بھی دیکھنا ہوگا اس سارے زمن میں کہ جی اس کو کیوں بھیجا گیا یا وہ کیوں آیا گیا, اس کو کس کے کہنے پہ اس نے آ کے یہ کیا ہے. تو یہ بھی ساری چیزیں ہیں, اس کے اوپر بھی بات کریں گے ساری چیزوں کے اوپر. اچھا جی, منصور کی طرف ہم جائیں واپس. جی اچھا جی, منصور آپ کو آواز آ رہی ہے؟ منصور آپ کو آواز آ رہی ہے؟ مجھے منصور کی آواز نہیں آ رہی بالکل بھی. منصور آپ کو آواز آ رہی ہے؟ اچھا جی, ہم ٹرائی کرتے ہیں. احمد جواد صاحب ہیں, احمد جواد صاحب کی طرف اگر ہم جاتے ہیں تو. اچھا جی, احمد جواد صاحب سے بھی ہم ابھی کوشش کرتے ہیں کہ جی دوبارہ جائیں اپنے مہمانوں کی طرف اور ان سے بھی بات کریں, خاص طور پہ کہ یہ جو سچویشن اس وقت ایمرج ہوئی ہے اس حوالے سے کہ خاص طور پہ جو اس وقت کی صورتحال ہے. خان صاحب اب 3 نام لے چکے ہیں ناظرین, ایک شہباز شریف کا نام انہوں نے لے لیا ہے خود, اور وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا نام بھی وہ لے رہے ہیں کہ جی جو اس ساری سچویشن میں جن کے اوپر وہ مبینہ طور پر الزامات لگا رہے ہیں, اور ایک اگین اسٹیبلشمنٹ سے انہوں نے نام لے لیا ہے. اب کیا اطلاعات ہیں ان کے پاس, کیا انفارمیشن ہے جس کی بیسس پہ وہ یہ نام لے رہے ہیں, وہ یہ بات کر رہے ہیں, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. کیونکہ اگر وہ کوئی نام لے رہے ہیں تو کوئی انفارمیشن ان کے پاس ہوگی ابتدائی طور پہ جس کی وجہ سے وہ یہ بات کر رہے ہیں, کیونکہ اسد عمر صاحب بھی یہ بات کر رہے ہیں. اور خاص طور پہ ایک اور چیز جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے وہ یہ بھی کہ مطالبہ اگر نہیں ہوا, اسد عمر صاحب نے کہا ہے یہ پورا, تو پورے ملک میں احتجاج ہوگا, اور وہ آلریڈی شروع ہو چکا ہے. کراچی میں بھی اس وقت سچویشن ایسی ہے, جب میں خود ابھی ٹریول کر رہی تھی تھوڑی دیر پہلے تو احتجاج ہو رہے تھے جگہ جگہ, اور ان 3 لوگوں کے خلاف ایف آئی آر بھی درج کرانے جا رہے ہیں اسد عمر صاحب کہہ رہے ہیں, یعنی کہ پرائم منسٹر کے خلاف اور رانا ثناء اللہ صاحب کے خلاف, اور ایک نام جو لیا ہے خان صاحب نے ان کے خلاف بھی کہہ رہے ہیں کہ اب ایف آئی آر ہوگی. اور عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ ان کے پاس اس حملے کی پہلے سے اطلاع تھی, اسد عمر صاحب یہ بھی بتا رہے ہیں, اور اگر اطلاع تھی تو پھر کیوں نہیں کوئی سیکیورٹی اور پریکاشنری میجرز لیے گئے, یہ بہت امپورٹنٹ ہے یہ بھی. اچھا, فیاض الحسن چوہان صاحب بھی ہمیں جوائن کریں پاکستان تحریک انصاف سے, ان کی طرف بھی چلتے ہیں اور ان سے بھی پوچھتے ہیں کہ اب ان کے پاس انفارمیشن اب تک کی کیا ہے. تھینک یو سو ویری مچ فیاض الحسن چوہان صاحب فار جوائننگ اس. فیاض الحسن چوہان صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی میں سن رہا ہوں. جی اچھا, فیاض الحسن چوہان صاحب اب بتائیے گا خان صاحب کی طبیعت کیسی ہے, اور جو اب انہوں نے ایک ویڈیو پیغام بھیجا ہے, اور جو اسد عمر صاحب نے ابھی ابتدائی طور پہ چیزیں بتائی ہیں, اس ساری سچویشن کو دیکھتے ہوئے آگے کی اسٹریٹجی آپ لوگوں کی کیا ہوگی, اور جو 3 نام لے رہے ہیں یہ 3 ناموں کے خلاف ایف آئی آر ہو سکے گی, اور کیا پنجاب پولیس کرے گی, پنجاب حکومت کرے گی, یا پھر کیا لائن آف ایکشن ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, آج کا جو افسوسناک اور اندوناک واقعہ ہوا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ پوری پاکستانی قوم اس وقت مضطرب ہے کہ پاکستان کا وہ ہیرو اور وہ لیڈر جو اس وقت 80% سے ابو پاکستان کی عوام
کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، اور لوگوں کی محبت 80% سے ابو لوگوں کی محبت اور تعلق جو ہے نا وہ سمیٹ کے اس وقت ملک کی حقیقی آزادی کی جنگ لڑ رہا ہے. آج اس پہ قاتلانہ حملہ ہوا انتہائی قابل مذمت ہے، اور اللہ پاک کی ذات نے انہیں بچایا اور یہ ثابت کیا کہ مارنے والے سے زیادہ بچانے والا مضبوط ہوتا ہے. اور دوسرا، عمران خان صاحب نے جو اپنے ویڈیو میسج میں کہا کہ پوری پاکستانی قوم کو، پی ٹی آئی کے ورکر کو کہا کہ آپ نے انتشار نہیں پھیلانا، یہ ایک بڑا واضح فرق ہے. ایک طرف بینظیر بھٹو صاحبہ کا واقعہ ہوا تھا تو اسی وزیر اعظم جو مجبور وزیر اعظم ہے، پرائم منسٹر چیری بلاسم شہباز شریف، اس کی آڈیوز جو ہے نا وہ پراپر انٹیلیجنس بیورو اور ایجنسیوں نے لیک کی تھی کہ اس نے اپنے کارکنان کو خود فون کر کے کہا تھا کہ پٹڑیاں اکھیڑو اور جناب کاف لیگ کے دفتر جلاؤ اور جناب جلاؤ گھراؤ کرو اور جناب سرکاری دفاتر جلاؤ. ایک طرف اس کا رویہ ہے اور ایک طرف عمران خان صاحب کا کہ ان کی اپنی جان جناب لینے کی کوشش کی گئی اور وہ زخمی ہے، ان کی ٹانگ کو فریکچر ہے، لیکن انہوں نے پوری قوم کو میسج دیا کہ آپ نے انتشار کی طرف نہیں جانا. لیکن ایک بات کہہ دی کہ اللہ پاک نے مجھے دوسری زندگی دی ہے، کسی مقصد کے لیے دی ہے، اور وہ مقصد یہ ہے کہ ان چوروں لٹیروں اور ان نوسر بازوں کو میں نے نہیں چھوڑنا. تو انشاءاللہ بیغم رہے، کل ادھر سے ہی لانگ مارچ شروع ہوگا جہاں پہ انہوں نے اپنی طرف سے جناب خان صاحب کو ختم کرنے کی ناکام کوشش کی، اور اللہ پاک خان صاحب کو صحت تندرستی دے. اور انشاءاللہ یہ مارچ آئے گا، اور انشاءاللہ اسلام آباد میں اب جب داخل ہوگا تو اب اس کی نہج اور اس کی اٹھان بڑی مختلف ہوگی انشاءاللہ. اچھا فیاض الحسن چوہان صاحب، یہ بھی بتائیے گا، آپ نے یہ تو اندیا دے دیا کہ مارچ اسی طرح سے چلے گا، خان صاحب کی اب طبیعت بہتر ہے کہ وہ لیڈ کریں گے اس کو کانوائے کو، یا پھر اب کوئی اور لیڈ کرے گا فی الحال؟ اس پہ ڈاکٹرز جو ریکمینڈ کریں گے، لیکن میرا مشورہ یہی ہوگا ایک ذاتی عمران خان صاحب کا کارکن ہونے کے ناطے سے کہ خان صاحب وہاں پر اسٹریچر پہ لیٹے ہوئے انشاءاللہ جناب اس کو لیڈ کریں گے، اس کنٹینر کو. اور اب پبلک اگر جناب پہلے 1 لاکھ پبلک آتی تھی یا 5 لاکھ یا 2 لاکھ یا 3 لاکھ آتی تھی، اب اس سے بھی بڑھ کے لوگ جناب خان صاحب کو ریسیو کرنے کے لیے موجود ہوں گے. اور انشاءاللہ آپ پیغام رہیں، یہ لانگ مارچ اور یہ تحریک حقیقی آزادی کی اب انشاءاللہ رکے گی. اچھا فیاض الحسن چوہان صاحب، صرف ایک بات اور بھی بتائیے گا. اچھا جی، فیاض الحسن چوہان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ جی لیٹ کر کریں گے خان صاحب اب وہیں سے جہاں پہ بیٹھے ہوئے وہیں سے اس کانوائے کو لیڈ، اور جہاں 1 لاکھ پبلک آتی تھی لیٹ سپوز تو اب زیادہ ڈبل پبلک آئے گی. سو یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. اور جی کنٹینیو رہے گا لانگ مارچ، یہ اعلان کر کے گئے ہیں یہاں سے کہ جی لانگ مارچ نہیں رک رہا کہیں بھی، اور وہ چل رہا ہے اور وہ چلے گا اسی طرح سے جیسے کہ چل رہا تھا. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور ایک چیز جو کہ انہوں نے کہی کہ جی اب ہم کوشش ہماری یہی ہوگی کہ ان لوگوں کے خلاف ایکشن لیا جائے. لیکن میرا سوال ابھی بھی رہ گیا ہے، وہی یہ کہ فیصل واڈا صاحب کے حوالے سے کیا اسٹریٹجی ہے اس وقت، اور کیا ان کا بھی نام سب میں شامل ہوگا یا نہیں. اور دوسری چیز یہ کہ جہاں یہ بات ہے وہیں سیکیورٹی کے اوپر بار بار ہم بات کر رہے ہیں کہ سیکیورٹی لیبس جو ہے اس کے حوالے سے کون دیکھے گا، کون بات کرے گا، اور کون اس بات کی ذمہ داری لے گا کہ سیکیورٹی لیبس تو تھا چاہے کچھ بھی ہو جائے. کیونکہ جہاں پر اتنے بڑے کانوائے کو آپ لے کے چل رہے تھے وہاں پہ آپ کو اپنی سیکیورٹی کے لیے بھی دیکھنا بہت ضروری تھا کہ بھئی آپ کسی طرح سے تو دیکھتے کہ آپ کی سیکیورٹی کو میک شور کرانا چاہیے تھا آپ کو. اور آپ کو خاص طور پہ خان صاحب کو اس بات کے لیے دیکھنا چاہیے تھا کہ کسی بھی طرح سے وہ اپنی سیکیورٹی کو تو میک شور کرتے. کیونکہ میں نے پھر کہا کہ اب ان کے ساتھ فارمر پرائم منسٹر کا ٹیگ لگتا ہے. پہلے وہ صرف چیئرمین تھے پاکستان تحریک انصاف کے، لیکن اب چونکہ وہ فارمر پرائم منسٹر، اور پرائم منسٹر کی ایک خاص قسم کی ایک سیکیورٹی ہوتی ہے جو کہ اس کو سیٹ سے اترنے کے بعد بھی دی جاتی ہے. اچھا اس پہ بھی بحث ہوگی اب پریٹی شور آئندہ آنے والے دنوں میں، کیونکہ جہاں پر سیکیورٹی کا معاملہ ہے وہیں پہ یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ سیکیورٹی کے حوالے سے پہلے بھی اس پہ بڑی بحث و مباحث اور لڑائی جھگڑے ہوتے رہے پاکستان تحریک انصاف کے درمیان اور حکومتی حلقوں کے درمیان کہ جی کس طرح سے سیکیورٹی لے لی گئی ہے واپس. جب بنی گالہ میں تھے خان صاحب اور بار بار ان کی طرف جی بھیجا جا رہا تھا کہ جی اب اریسٹ ہوں گے اب اریسٹ ہوں گے، تو اس سارے تناظر میں بار بار یہ چیزیں آ رہی تھی کہ جی سیکیورٹی واپس لے لی گئی ہے، سیکیورٹی نہ دی جائے، سیکیورٹی بڑھا دی جائے. تب بھی یہی ساری باتیں تھیں اور آج بھی وہ باتیں وہیں کی وہیں کھڑی ہوئی ہیں. خاص طور سے اس انسیڈنٹ کے بعد بہت زیادہ سوالیہ نشانات کھڑے ہو گئے ہیں سیکیورٹی کے اوپر بھی اور اس ساری سچویشن پہ بھی، اور پھر پنجاب حکومت پہ بھی، کیونکہ پنجاب میں حکومت خان صاحب کے اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کے ہے، اور ایسی اپنی حکومت کے انڈر دا روف اس طرح کا واقعہ پیش آ جائے تو یہ بہت الارمنگ سچویشن ہے اور بہت بڑا کوسچن مارک ہے اگین کہ جی
क्यों सिक्योरिटी के इंतजामात को फुल प्रूफ नहीं बनाया गया जब पता था कि इस तरह से हालात हो सकते हैं। और खान साहब अब तो कह रहे हैं कि जी मुझे पता था, और असद उमर साहब कह रहे हैं कि जी खान साहब ने कहा है कि उनके पास इस हमले की इत्तला थी पहले से। तो जब थी पहले से इत्तला, तब क्यों नहीं बताया गया सिक्योरिटी इदारों को भी, और क्यों नहीं सिक्योरिटी को मेक श्योर किया गया कि जी वो उस तरह से बनाई जाए ताकि कोई किसी को नुकसान ना पहुंचे। लेकिन अब जो इतने ज़्यादा लोग ज़ख्मी हुए, ये भी बड़ा अनफॉर्चुनेट मामला है। अच्छा, सेंटर जरका भी हमें ज्वाइन करिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, उनको भी खुशामदीद कहती हूँ। बहुत शुक्रिया सेंटर जरका साहिबा फॉर ज्वाइनिंग अस। सेंटर जरका साहिबा, क्या अब तक की इत्तलात हैं? खान साहब ने एक वीडियो पैगाम भी जारी किया है। लॉन्ग मार्च कॉन्वाय इसी तरह से चलेगा या अभी रुक जाएगा, और आगे की क्या स्ट्रैटेजी होगी? बहुत शुक्रिया रिदा। अभी तो इस वक्त लॉन्ग मार्च की हमें फिक्र नहीं है। इस वक्त हमें खान साहब की और जो 12 लोग जो जख्मी हुए उनकी फिक्र है, और इस बात की फिक्र है कि ये कितने लोग थे जिन्होंने आके ये ऑटोमेटिक वेपन की फायरिंग की आवाज आ रही है। 12 लोग जख्मी हुए हैं, और एक नामालूम से अफराद का फर्द का इतराफी बयान जो जारी हुआ है, ये कहाँ से हुआ है, ये किस तरह से ये सारी चीज को लेके चला जा रहा है। तो इसके ऊपर तशवीश है, पूरी कौम परेशान है कि ये क्या हो रहा है, और ये मुल्क को एक सिविल वॉर की तरफ लेके जाना चाह रहे हैं। जो वो लोग जिन्होंने कहा था कि लाशें गिरेंगी, वो चाहते थे कि इस किस्म की बात हो ताकि मुल्क में इंतशार हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह खान साहब को टांग पे ही लगी है, और काफी 2-3 बुलेट्स या वो पैलेट्स उनको लगी हैं। बहरहाल ये इस वक्त बहुत तशवीशनाक है सारा बात, और परेशान है कि किस तरह से ये जो हुआ है कि पंजाब हुकूमत के होते हुए पंजाब पुलिस थी, और वो कैसे रिलीज एक आदमी का इन्होंने इतराफिया बयान लेके फेडरेशन से कैसे रिलीज हुआ, ये आईजी साहब को पूछना चाहिए, चीफ सेक्रेटरी साहब को पूछना चाहिए कि ये कौन इसमें मुलव्विस था, कैसा था। और खान साहब ने कहा है कि एफआईआर 3 लोगों के खिलाफ होनी चाहिए, शहबाज शरीफ साहब, राना सनाउल्लाह और कोई एक तीसरी शख्सियत। तो ये इस वक्त इन बातों पे हमें तशवीश है। ये देखिए, इस वक्त राना सनाउल्लाह और शहबाज शरीफ को रिजाइन करना चाहिए। इनकी हुकूमत नहीं चल सकती, और केयर टेकर गवर्नमेंट आए जो कि इस मुल्क को लेके जाए इलेक्शंस की तरफ। और ये जो एक नाटक और जिस तरह से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कराई गई थी फैसल वावड़ा साहब से, जो कि एक प्लांटेड सी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, इसी तरह ये जिस तरह आज का इतराफी बयान है, ये भी एक प्लांटेड इतराफी बयान है। और इस आदमी की तफ्तीश हो, मुझे तो डर है कि तफ्तीश से पहले ही इसको कोई मार ना डाले। अच्छा सेंटर जरका साहिबा, आप बहुत अच्छे पॉइंट से बात करी। फयाजुल हसन चौहान साहब भी थोड़ी देर पहले हमारे साथ थे लाइन पे, वो भी ये बात कर रहे थे कि कॉन्वाय तो चलता रहेगा, खान साहब लेट के लीड करेंगे, वो कह रहे थे। लेकिन अब ये जिन बातों पे आप निशानदेही करी है, यही मेरे भी सवालात हैं कि एक तो सिक्योरिटी लैप्स क्यों हुआ इतना बड़ा, और खान साहब अब फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, वो सिर्फ चेयरमैन तो नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, तो उनकी फुल प्रूफ सिक्योरिटी की जिम्मेदारी किसकी थी, और उसको यकीनी बनाने की भी जिम्मेदारी तो किसी को की होगी ना। देखिए, उनकी सारी तरफ पुलिस की गाड़ियां, कल मैं भी कंटेनर पे थी, और लेफ्ट साइड पे भी गाड़ियां पुलिस की, राइट साइड सामने भी पुलिस की गाड़ी, और उनके अपने गार्ड्स भी होते। तो सिक्योरिटी तो थी, लेकिन ये कि ये इस किस्म का जो मसला हुआ है, ये तो फिर जो पुलिस साथ थी उनकी भी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, जाए वकुआ की प्रॉपर स्टडी होनी चाहिए, फोरेंसिक होना चाहिए कि बुलेट्स कहाँ कहाँ से आए, किस किस किस्म की राइफल से फायर हुए, क्या डायरेक्शन थी। इतने लोगों को एक आदमी तो नहीं मार सकता। तो डेफिनेटली 2 या 3 लोग थे जो मुख्तलिफ स्पॉट्स पे थे, और हो सकता है कि इस आदमी जिसका वो एक बच्चा था जिसने कहा मैंने हाथ इसका नीचे किया, ये हो सकता है ये डीकॉय हो, ये ऐसा इस लड़के को प्लांट किया गया हो कि अटेंशन इसकी तरफ जाए, लेकिन काम करने वाले जो लोग थे वो 2 और हों। नहीं, बुलेट्स यहाँ से भी आई हूँ और 2 और जगहों से भी आई हूँ। तो वो तो अब वक्त ही बताएगा, जैसे इन्वेस्टिगेशन होती है और शवाहिद बाहर आते हैं।
अच्छा सेटर जरका साहिबा, आप इस हवाले से क्या देखती हैं कि ये 3 लोगों के हवाले से तो एफआईआर आई है, लेकिन क्या फैसल वाडा साहब के खिलाफ भी कोई कार्रवाई होगी, क्योंकि उन्होंने पहले ही इंदिया दे दिया था प्रेसर करके? देखिए जी, फैसल वाडा साहब को पहले शो कॉज नोटिस हुआ था जिसका उन्होंने जवाब नहीं दिया, तो उनकी फिर पार्टी की रुकनीत कैंसिल हो गई है। अब इसके हवाले से कि उनके ऊपर कोई, इसके बारे में मुझे नहीं पता, जब कुछ होगा तो सबको ही पता चल जाएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया सेंटर जरका, अभी हमारे साथ मौजूद थी पाकिस्तान तरीके इंसाफ से। नाजरीन, आज हमने खास तौर पे इस हवाले से ही प्रोग्राम किया है पूरा, जो कि ओवरऑल सिचुएशन है और जमहूरी जो मामलात हैं इस वक्त, जमहूरियत जो है उसको अगेन एक दफ़ा हिचस का सामना है पाकिस्तान के अंदर। और वो हमेशा से जिस तरह से मामलात बनते आए हैं कि जी अप एंड डाउन, इस पॉलिटिकल पूरा जो सेटअप है, जो सिस्टम है, उसको झटका लगता रहा है। और जो लोग बार बार मार्शल लॉ की बात कर रहे हैं इन दिनों, और जो सिचुएशंस की बात कर रहे हैं, तो वो उससे भी किसको फ़ायदा होगा, किसको नुकसान होगा, ये भी देखना है। और क्या उन लोगों की ख्वाहिशात पूरी होंगी आफ्टर दिस, क्योंकि इस वक्त जो सिचुएशन बनी हुई है, खुदारा मैं फिर एक बात यहाँ से आज करती हुई जाऊँ आवाम के लिए कि पुरअमन रहिए। ये प्रोटेस्ट वगैरह करने से, जलाओ घिराव करने से, और जो रोड बंद आप कर रहे हैं पूरे मुल्क के अंदर, इससे किसी का नुकसान नहीं होगा, इससे सिर्फ आपका और अपने मुल्क का नुकसान होगा। तो ज़रा कोई भी कदम उठाने से पहले सोचिए, समझिए, और फिर वो कदम उठाइए कि उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे। अल्लाह ताला हमारे मुल्क को अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। इसी के साथ जी अपनी मेज़बान निदा सैफ़ी को दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।